अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। पूरे मुल्क में इस वक्त जिस इशू पर बात की जा रही है वो अरशद शरीफ की शहादत है। बहुत सारी बातें हैं, इसके बहुत सारे एंगल्स हैं। कुछ मैंने अपने पिछले वीलॉग में भी कवर किए। इमरान खान साहब भी आए, अरशद शरीफ की वालदा से उनकी मुलाकात हुई, मैं भी मौजूद था। जो गुफ्तगू हुई वहाँ पर उस कमरे में वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। लेकिन अभी तक जो इत्तलात हैं, सबसे पहले ज़रा उस इंफॉर्मेशन का हम अहाता कर लेते हैं। कीनिया में जो मीडिया है वो अब ये रिपोर्ट कर रहा है, नेशन अखबार ने, जो कीनिया का नेशन अखबार है, उन्होंने कहा है कि ये जो कुछ भी हुआ है और जितने पुलिस के जिस तरह डिफरेंट वर्जन्स आए हैं, उसके बाद शायद कभी भी ये बात सामने ना आ सके कि असल में अरशद शरीफ के साथ क्या हुआ है। ये जो उनकी जो शहादत है ये किस तरह से हुई, शायद ये इसकी हकीकत जो है वो दुनिया के सामने कभी भी ना आ सके। अब इस वक्त पाकिस्तान में जो बहस है कि उनकी मैयत को जल्द अज जल्द लाया जाए, आज हाई कोर्ट में भी इसीलिए पटिशन हुई। और जो ख़बरें हैं, वज़ीर आज़म ने भी बताया जा रहा है कि गुफ्तगू की है कीनिया के सदर से, और अगले 24 घंटे में ये तवक्को की जा रही है कि उनकी मैयत जो है वो वापस आ जाए, क्योंकि उनकी वालदा ने अब पूरी कौम से सिर्फ एक ही बात कही कि मुझे मेरा बेटा वापस दे दें, ताकि मैं उसकी इज़्ज़त और एहतराम के साथ तदफीन जो उसके शान शायान हो वो कर सकूं। आज सारा दिन अरशद शरीफ के घर आने वाले तांता बंधा रहा सियासतदानों का, आम आदमी, पूरा पाकिस्तान सोगवार है। जिससे भी आप बात करें, लोग परेशान और डिप्रेस्ड हैं। मैं जिस जगह पे गया हूँ, लोगों ने हमसे ताज़ियत की, हमारा भाई, हमारा दोस्त, उसको उसकी बातें भी याद दिलाई, और साथ में ये भी कहा कि जो काम अरशद शरीफ कर रहा था आप उसको मत छोड़िएगा, आप उस काम से बाज मत आइएगा। बिल्कुल सच्ची बात करते हैं, दुख से, दिल से बात करते हैं। इमरान खान साहब आज आए अरशद शरीफ साहब के घर, तो उस कमरे में मैं भी था। इमरान खान साहब उनकी वालदा के सामने आके बैठे। उनकी वालदा बोल रही थी, आंखों में उनके नमी थी, लेकिन आवाज़ में कोई लग़ज़िश नहीं थी। उठ नहीं सकी वो इमरान खान को रिसीव करने के लिए, क्योंकि एक तो बुज़ुर्ग हैं, तबीयत भी उनकी ख़राब, और दूसरा जो आखिरी बेटा था उसकी मैयत का इंतज़ार कर रही हैं। तो शायद अब आसाब इतने तवाना नहीं थे उनके कि वो उठ खड़ी होती। इमरान खान साहब उनके सामने बैठ गए। शिबली फराज भी साथ थे, फैसल जावेद सेनेटर भी थे, फवाद चौधरी भी थे, जुल्फ़ी बुखारी भी बैठे थे। अरशद शरीफ के बच्चों से मुलाकात कराई गई। 5 बच्चे हैं अरशद शरीफ के, एक तो कनाडा में है, तो 3 जो बेटे हैं उनके, उनसे उनकी मुलाकात हुई। तो इमरान खान ने कहा कि हाँ, मैं इनसे मिला हूँ। अरशद इनको मिलवाने के लिए मेरे पास बनी गाला में आए थे, बच्चों से उनकी खैरियत दरियाफ़्त की। तो इससे बेशतर कि इमरान खान साहब कुछ बोलना शुरू करते, अरशद शरीफ की वालदा ने उनसे ये कहा कि मैं आपकी बहुत मशकूर हूँ, आपने मेरे बेटे को बहुत इज़्ज़त दी, आपने हर जगह मेरे बेटे का ज़िक्र किया, और मैं जो इज़्ज़त और एहतराम आपने मेरे बेटे को दिया और आज आप यहाँ पर आए हैं, मैं उसके लिए आपकी बहुत मशकूर हूँ। फिर उन्होंने ये कहा कि मैं एक हाउस वाइफ हूँ, मुझे बाहर की दुनिया का कुछ ज़्यादा पता नहीं है, लेकिन खान साहब, जिस मकसद के लिए अरशद शरीफ खड़ा हुआ, जिसके लिए उसने अपनी जान दी, मुझे बस 1 महीना दे दें, 1.25 महीना, मैंने 40वां करना है अपने बच्चे का। उसके बाद मैं जहाँ मुझे आप कहेंगे मैं आके अपने इन पोते पोतियों के साथ मैं आपके लिए खड़ी हो जाऊंगी, और जो अरशद शरीफ जिस मिशन में आपके साथ था, मैं आपके साथ रहूंगी। मैंने देखा इमरान खान खामोश थे, लेकिन उनकी आंखों में तैरते हुए पानी को मैंने देखा, उसकी चमक को मैंने देखा। इमरान खान ने उनसे ये कहा कि मैं आपको ये सिर्फ बताना चाहता हूँ कि अरशद शरीफ पाकिस्तान में मैं उन सहाफ़ियों में से था जिनकी कोई कीमत नहीं लगा सकता था, जिनके ज़मीर की कोई कीमत नहीं थी, और उसको मारा इसलिए गया क्योंकि इसका मकसद डराना है, इसका मकसद लोगों को खौफज़दा करना है, ताकि ये जो चोर और डाकू मुल्क में मुसल्लत हैं ये कंटिन्यू करें, या इसी तरह के और चोर और डाकुओं को
مسلط کر دیا جائے۔ لیکن میں آپ کو ایک بات یہاں پر بتانا چاہتا ہوں، یوں سینے پر ہاتھ رکھ کر انہوں نے کہا، یہ میرا آپ سے وعدہ ہے کہ میں ایسا ہونے نہیں دوں گا، میں ان چوروں کو اس ملک میں مسلط نہیں ہونے دوں گا۔ اور پھر انہوں نے کہا ہم سب کو پتہ ہے، بہت ساری باتیں ہم کرنا نہیں چاہتے، ہم سب کو پتہ ہے یہ کیا ہو رہا ہے، لیکن میرا آپ سے یہ وعدہ ہے کہ یہ قربانی میں رائے گاہ نہیں جانے دوں گا۔ ان کی والدہ نے اپنے دوسرے بچے کا بھی ذکر کیا ان سے، جو شہید ہے، جو ارشد کا بھائی تھا، اور بڑے تحمل سے، اطمینان سے عمران خان نے باتیں سنی، اور وہ ارشد شریف کی والدہ کی طرف دیکھتے تھے، پھر چھت کی طرف دیکھتے تھے، اور جو کمرے میں لگی ہوئی تصاویر تھیں اس فیملی کی وردیوں میں، اس کو دیکھتے تھے، اور پھر وہ آ کے تو ان کی جو آنکھیں تھیں وہ ارشد شریف کی والدہ کے چہرے پر مرکوز ہو جاتی تھیں۔ اس کے بعد وہ اٹھے اور وہاں سے گئے، لیکن میں نے جو آج اس کمرے میں دیکھا، ایک بہادر ماں کو دیکھا، مجھے آج یہ دیکھ کے اندازہ ہوا، رات مجھے یہ دیکھ کے اندازہ ہوا کہ ارشد شریف میں مزاحمت کا اور یہ اتنی دلیری کا ٹریٹ کہاں سے آیا۔ یہ سب کچھ اس کو اپنی والدہ سے ملا۔ اس کی والدہ جتنی دلیر تھیں، اور وہ اس قدر کھلے انداز میں انہوں نے گفتگو کی، اور ایک موقع پر کچھ ان کی گفتگو ہارش بھی ہوئی، لیکن وہ مکمل ہوش میں تھی۔ انہوں نے خان صاحب سے کہا میں معافی چاہتی ہوں، یہ میرے جذبات ہیں جن کی وجہ سے میرے منہ سے یہ الفاظ نکلے ہیں، لیکن میں ایک بات آپ کو بتا دوں کہ یہ سب کچھ ہم قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، بس آپ اس میں ثابت قدم رہیے گا۔ کچھ صحافیوں سے بھی ان کی ملاقات ہوئی، انور رضا جو پریس کلب کے پریزیڈنٹ ہیں اسلام آباد کے، وہ بھی تھے، پرویز شوکت ایک یونین لیڈر ہیں وہ بھی تھے، اور بھی کچھ صحافی تھے۔ تو ارشد شریف کی والدہ نے ان کو دیکھ کے کہا کہ بس کیا آپ یہی کرو گے کہ چھوٹی چھوٹی ٹکڑیوں میں بٹ کے اپنی تنظیم کے ساتھ احتجاج کرو گے 2 دن، اور اس کے بعد پھر سب بھول جاؤ گے؟ مت کرو ایسا۔ اگر اپنی ذمہ داری کو سمجھتے ہو تو ایک یہ ریڈ لائن ہے، اس کو کراس کیا گیا ہے، ایک ہو جاؤ، اپنے اختلافات ختم کر کے ایک ہو جاؤ، اور یہ جو کچھ ہو رہا ہے ملک میں اس کو روکو۔ یہ تمہارے، اگر تم مجھے تعزیت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اپنی صفوں میں اس چیز کو پیدا کرو اور اس ملک کے لیے کھڑے ہو جاؤ اور ڈٹ جاؤ۔ یہ وہ وہاں پر حالات اور خیالات۔ اب بیرسٹر شعیب رزاق کیونکہ گئے ہائی کورٹ میں، تو جو فورن افیئرز کے جو لوگ ہیں، جو ترجمان ہیں وزارت خارجہ کے، وہ آئے، ارشد شریف کی والدہ سے ملے، کل عدالت میں رپورٹ پیش کریں گے۔ توقع یہ کی جا رہی ہے کہ اگلے 24 گھنٹے میں ان کا جسد خاکی پاکستان میں آ جائے گا، اور پھر ان کی تدفین ہوگی۔ لیکن سوالات وہ کھڑے ہیں آج۔ قومی اسمبلی نے آج قرارداد پیش کی، مذمت کی، تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ ارشد شریف پر، مجھ پر، صابر شاکر پر بہت ساری ایف آئی آر درج ہوئیں۔ 2-3 ایف آئی آر تو ایسی ہیں جن میں ہم تینوں مشترکہ طور پر اس میں ملزم ہیں، عمران ریاض بھی ان میں شامل ہیں، شاید نہیں بلکہ حقیقت میں۔ تو یہ زمین جو تنگ ہوئی، اگر یہ حکومت ایف آئی آرز واپس لے لیتی، اور ان کو جو اپنی جان بچانے کے لیے یہاں سے بھاگنا پڑا، تو شاید یہ جو کینیا کا واقعہ ہے اس سے ہم بچ سکتے تھے۔ لیکن پھر میں سوچتا ہوں کہ یہ تو سب کچھ اس لیے کیا گیا کہ جب وہ یہاں سے چلے جائیں تو کسی ایسے ملک میں ان کو ایلیمینیٹ کیا جائے جس کا کوئی ٹریک ہی نہ بچے۔ بالکل اس طرح جس طرح جب لیاقت علی خان صاحب کو گولی ماری گئی تو ان کے قاتل کو بھی وہیں پر مار دیا گیا، اور پھر یہ کہا گیا کہ یہ جذبات میں ہو گیا، تاکہ قاتل جو ہے، اصلی جو منصوبہ ساز تھے، ان کا ذکر نہ کر سکے۔ اور پھر مرتضیٰ بھٹو کی بھی پکٹنگ اسی طرح لگائی گئی تھی، بتی چلی گئی، فائرنگ ہوئی۔ جس ایس ایچ او پر الزام تھا اس کی خودکشی کا ڈھونگ رچا کے ہمیشہ کے لیے اس فائل کو بند کر دیا گیا۔ اور آج کینیا کے اخبار یہ کہہ رہے ہیں کہ ارشد شریف کے ساتھ جو کچھ ہوا اس کی حقیقت شاید کبھی کسی کے سامنے نہ آ سکے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔